मनशियात की मलका अनमोल पुलिस का प्रोटोकॉल निजाम का खुल गया पोल। कराची में मनशियात बरामदगी केस की मुलजिमा अनमोल उर्फ पिंकी की पेशी की वीडियो वायरल हो गई। पुलिस ने मुलजिमा को हथकड़ी के बगैर अदालत में पेश किया। अदालत ने मुलजिमा अनमोल उर्फ पिंकी को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। तफ्तीशी ऑफिसर से 14 दिन में चालान भी तलब कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिमा से 15 लाख रुपए से जायद मालियत की चर्च और दीगर मनशियात बरामद हुई। पिंकी मुख्तलिफ केमिकल्स और मेथाफेटामिन्स के साथ कोकीन तैयार करती थी। पहले शौहर ने कोकीन बनाना सिखाई। शौहर से एलर्जी के बाद पिंकी ने नेटवर्क और कोकीन की लैब भी बनाई। मुलजिमा पुलिस से बचने के लिए बार बार अपने ठिकाने बदलती थी। मनशियात की मुलजिमा को हथकड़ी क्यों नहीं लगाई? कराची पुलिस चीफ की एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई। अनमोल उर्फ पिंकी को बगैर हथकड़ी अदालत में पेश करने पर एसएचओ गार्डन समेत 3 ऑफिसर मुअत्तल। एसएचओ हनीफ सयाल, तफ्तीशी ऑफिसर सईद अहमद और सीनियर इन्वेस्टिगेशन जफर इकबाल मुअत्तल ऑफिसरों में शामिल हो गए। एसएचओ एसएसपी साउथ इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर, जबकि 3 रोज में रिपोर्ट तलब कर ली गई। मुलजिमा को प्रोटोकॉल देने पर वजीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन निजहार और आईजी सिंध जावेद आलमूदो ने नोटिस दिया था। ज़ियाउल हसन निजहार ने कहा, मनाजिर देखकर लग रहा है कि पुलिस ने अपना मजाक बनाया है। मुलजिमा कराची, लाहौर, इस्लामाबाद में ऑपरेट कर रही थी। ड्रग डीलर अनमोल के एएनएफ को भी 2 मुकदमात में मतलूब होने का इंकशाफ। आप लोगों की अकल घुटनों में है। जिस दिन दिमाग से सोचोगे मेरी तरह ब्रांड बन जाओगे। मनशियात फरोशी की मुलजिमा अनमोल उर्फ पिंकी का पुलिस पर तंज। कहा, ऐसे पकड़ने के लिए पता नहीं कहां से आ जाते हैं। वो धड़ल्ले से काम कर रही है। पुलिस उठा सकती है तो उठा लो। उन्होंने पूरे शहर में अंधेर मचा रखी है। रोक सको तो रोक लो। 5, 7, 8 साल गुजर जाते हैं, कोई पकड़ नहीं पाता। मुलजिमा अनमोल और पिंकी की माजी की मुबैना ऑडियो लीक दोबारा वायरल हो गई। लीक ऑडियो में मुबैना तौर पर मनशियात की सप्लाई और गोल्डन स्टॉक का भी जिक्र किया गया। जराइम की आदि मनशियात की मलिका, 10 मुकदमात और पुलिस का हाथ हल्का। मनशियात फरोश अनमोल उर्फ पिंकी डॉक्टर महा कत्ल केस में भी मुलजिमा थी। अनमोल का कसूर से ताल्लुक और जमशेद क्वार्टर कराची में रिहाइश पजीर थी। मुलजिमा के खिलाफ गजारी और दरख्शा थानों में 10 मुकदमात दर्ज किए गए हैं। मुलजिमा अपना नेटवर्क चलाने के लिए खातून राइडर्स का इस्तेमाल करती थी। मुलजिमा से ड्रग्स के खरीदो और तलबा और तालिबात पर बड़ी शख्सियात शामिल हैं। तहकीकाती ज़राए का अनमोल और पिंकी के जरिए ज़ेर इस्तेमाल मुख्तलिफ शहरों में 15 बंगले होने का इंकशाफ। फितना खारिज की एक और बुज़दिलाना कार्रवाई। लकी मरवत के सराय नौरंग बाजार में धमाका। 2 ट्रैफिक पुलिस एहलकार और एक खातून समेत 2 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों को सराय नूरंग अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ज़राए के मुताबिक फितना खारिज ने दहशतगर्द हमले के लिए मोटरसाइकिल पर धमाका खेज मवाद का इस्तेमाल किया। सिक्योरिटी फोर्सेज ने इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की लकी मरवत में दहशतगर्दी की मजम्मत। वाक़े की इंक्वायरी जल्द मुकम्मल करके मुजरिमों को कैफ़े किरदार तक पहुँचाने की हिदायत। पाकिस्तान में ईरानी तैयारों की मौजूदगी के मुतालिक अमरीकी नशरियाती इदारे की रिपोर्ट मुस्तरद। तर्जमान दफ्तर खारजा ने कहा कि नूर खान एयरबेस से मुतालिक CBS न्यूज़ के दावे गुमराहकुन और सनसनीखेज हैं। ईरानी और अमरीकी तैयारे सिर्फ सफारती अमले, सिक्योरिटी टीम्स और इंतजामी एहलकारों की नकलो हरकत के लिए इस्तेमाल आए थे। पाकिस्तान ने हमेशा खित्ते में मुकालमे, कशीदगी में कमी और अमन के फरोग के लिए गैर जानबदाराना और जिम्मेदाराना सहूलतकार का किरदार अदा किया है। पाकिस्तान का मुज़ाकराती अमल में किरदार शानदार रहा। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल बेहतरीन शख्सियात हैं। चीनी सदर के साथ ईरान जंग से मुतालिक तफसीली बात होगी। अमरीकी सदर की चीन रवानगी के मौका पर सहाफ़ियों से गुफ्तगू। बोले, ईरान को किसी सूरत जौहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दे सकते। चाहते हैं ईरान के साथ अच्छी डील हो जाए। ईरान के मामले पर चीनी सदर की मदद की ज़रूरत नहीं। यूक्रेन जंग जल्द मुकम्मल खात्मे होने वाली है। और ट्रंप ने इंटरव्यू में मजीद कहा कि ईरानी हुकाम से बराह रास्त रब्ता और मुज़ाकरात में पेशरफ जारी है। अमेरिका को मुआहदे में जल्दी नहीं, नाकाबंदी जारी है। ईरान यूरेनियम की अफजूदगी मुकम्मल तौर पर बंद करेगा। ट्रंप ने AI तस्वीर भी शेयर कर दी। ईरानी फौजी अहदाफ पर मुबैना हमले दिखाए गए।
ایران کے خلاف کارروائیاں بڑھانے اور کم کرنے کے دونوں منصوبے موجود ہیں۔ امریکی وزیر جنگ پیٹ ہیگسٹ کی کانفرنس میں سماعت کے دوران بات چیت۔ کہا، جنگ بندی نازک ہونے کے باوجود امریکہ ممکنہ صورتحال کے لیے تیار ہے۔ پینٹاگون کے سینئر عہدیدار جونس ہیرس نے قانون سازی کو بریفنگ میں بتایا ہے کہ امریکہ کے ایران جنگ پر اب تک $29 ارب خرچ ہو چکے ہیں۔ گزشتہ تخمینے کے مقابلے میں اخراجات میں مزید $4 ارب کا اضافہ ہوا۔ امریکہ کے لیے ایرانی عوام کے حقوق کو تسلیم کرنے کے سوا کوئی راستہ نہیں۔ 14 نکاتی تجویز امن کی ضمانت ہے۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر باقر کلیباف نے کہا کہ ایران ہر طرح کی صورتحال کے لیے تیار ہے۔ ہماری مسلح افواج کسی بھی طرح کی جارحیت کا بھرپور جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ اب تک تو دنیا بھی سمجھ چکی ہے کہ غلط حکمت عملی اور فیصلوں کے ہمیشہ غلط نتائج نکلتے ہیں۔ امریکہ جتنی زیادہ تاخیر کرے گا اتنی ہی اس کی قیمت امریکی ٹیکس دہندگان کو ادا کرنا پڑے گی۔ برطانیہ کا ابنائے ہرمز دفاعی مشن میں شمولیت کا اعلان۔ برطانیہ بحری جنگی جہاز، طیارے اور بارودی سرنگیں تلاش کرنے والا نظام بھیجے گا۔ برطانوی حکومت کے مطابق اقدام ابنائے ہرمز میں تجارتی راستوں کے تحفظ اور کشیدگی کے تناظر میں کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب ترکیہ کا ابنائے ہرمز میں جنگ سے پہلے جیسی صورتحال بحال کرنے کا مطالبہ۔ ترک وزیر خارجہ حکان فدیان نے کہا کہ تمام بحری جہازوں کی آزادانہ آمد و رفت یقینی بنائی جائے۔ جنگ سے پہلے کا اسٹیٹس ہی دنیا کی خواہش ہے۔ نئے ضوابط خطے میں نئے تنازع کو جنم دے سکتے ہیں۔ ابنائے ہرمز میں استحکام عالمی تجارت اور توانائی ترسیل کے لیے ناگزیر ہے۔ امریکی افواج نے اب تک 65 تجارتی جہازوں کا راستہ تبدیل کیا۔ ایران کے خلاف ناکہ بندی کے نفاذ کے بعد سے 4 جہازوں کو ناکارہ بنایا جا چکا۔ امریکی سینٹ کوم کا دعویٰ۔ دوسری جانب فرانسیسی اخبار کے مطابق ایرانی پاسداران نے امریکی جنگی جہاز کو روکنے کا دعویٰ کیا ہے۔ پاسداران نیوی کے نائب کمانڈر نے کہا کہ ابنائے ہرمز میں داخل ہونے والے امریکی جنگی جہاز پر انتباہی فائرنگ کی، جس پر امریکی بحری جہاز نے اپنا راستہ فوری تبدیل کر لیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور آذربائیجان کے صدر کے درمیان ٹیلیفونک رابطہ۔ خطے کی صورتحال بالخصوص مشرق وسطیٰ میں جاری امن کوششوں اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ صدر الہام علیوف نے ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ بندی میں پاکستان کی کامیاب سفارتی کوششوں کو سراہا۔ پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان مضبوط برادرانہ تعلقات اور دوستی کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ وزیر اعظم کا صدر الہام علیوف کے لیے ورلڈ اربن فورم کی کامیاب انعقاد کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور چینی وزیر خارجہ کا ٹیلیفونک رابطہ۔ خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال، امن و استحکام کی کوششوں پر اتفاق۔ ترجمان ابنائے ہرمز میں بحری آمد و رفت معمول پر رکھنے کی اہمیت پر زور دیا گیا۔ چینی وزیر خارجہ وانگ ای نے پاکستان کے تعمیری کردار کو سراہا۔ کہا، پاکستان کے ثالثی کردار کی مکمل حمایت کرتے ہیں۔ اسحاق ڈار اور آسٹریلیا کی وزیر خارجہ کا بھی خطے کی صورتحال پر ٹیلیفونک رابطہ ہوا۔ آسٹریلیا کی وزیر خارجہ نے ایران اور امریکہ کے درمیان پاکستان کے سفارتی کردار کو سراہا۔ ٹرمپ کے بیان کے تیل کی عالمی مارکیٹ پر منفی اثرات۔ خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا۔ برن خام تیل کی قیمت 3.6% اضافے سے $107.8 فی بیرل ہو گئی۔ امریکی WTI کی قیمت $101.5 فی بیرل ہو گئی، جبکہ مربان کروڈ آئل کی 2.15% اضافے سے $105.8 فی بیرل فروخت۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ میں مندی رہی۔ 100 انڈیکس میں 1590 پوائنٹس کی کمی 1,68,916 پر بند ہوا۔